अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे और आपकी हर जायज़ हाजत को पूरा फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असर की नमाज के बाद जो बंदा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा दुरूद पाक 10 मरतबा पढ़ेगा, उस बंदे की 1000 हाजत पूरी होंगी इंशाअल्लाह। नाज़रीन, ये दुरूद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पसंदीदा दुरूद पाक है, जो हमारे सारे नफल इबादतों में अफजल है। जो बंदा ये दुरूद पाक पढ़ता है तो फरिश्ते 3 दिन तक उनके गुनाह नहीं लिखते। ये दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को न कब्र में मिट्टी खाएगी और न कीड़े मकोड़े। नाज़रीन, ये दुरूद पाक कौन सी है और इसके पढ़ने के क्या क्या फ़ायदे हैं, तफसील से आपको इस वीडियो में हम आपको ज़रूर से बताएंगे, इसलिए पूरा इसको देखिएगा, स्किप मत करिएगा मेरे भाई बहनों। और एक छोटी सी गुजारिश है कि आप इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से करें। नाज़रीन, दुरूद शरीफ की बहुत बरकतें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर बंदा दुआ करे और दुरूद ना पढ़े तो उसकी दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान लटकती रहती है, लेकिन अगर कोई दुरूद पढ़ ले और उसके बाद दुआ करे तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाते हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अर्श के नीचे एक फरिश्ता है जिसका सर अर्श से लगा हुआ है और जिसके पैर तहत सुरा में है। उसका एक बाजू मशरिक़ की तरफ है और दूसरा बाजू मगरिब की तरफ। जब कोई बंदा मोमिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहब्बत के साथ दुरूद पढ़ता है तो अल्लाह ताला उस फरिश्ते को हुक्म देते हैं कि वह नूर के दरिया में गोता लगाए। तो फरिश्ता नूर के दरिया में गोता लगाता है और बाहर आने के बाद अपने पैरों को झाड़ने लगता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब वह अपने पैरों को झाड़ता है उसके पैरों से नूर के कतरे गिरते हैं और हर कतरे से अल्लाह ताला फरिश्ते पैदा फरमाता है। और जितने हज़ारों लाखों करोड़ों फरिश्ते पैदा होते हैं तो वह सब के सब क़यामत तक उसका नाम लेकर मग़फ़िरत की दुआएं करते रहते हैं। जिनके दुरूद से ये पैदा हुए हैं, सोचिए आपके दुरूद से फरिश्ते पैदा होते हैं। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, मेरे अल्लाह की शान है। जब आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम का निकाह हुआ तो अल्लाह ने कहा, ए आदम, निकाह के बाद मेरे महबूब पर महर के तौर पर दुरूद पढ़ो। आदम अलैहिस्सलाम ने दुरूद पढ़ा तो हव्वा हलाल हो गई और तो दुनिया बहाल हो गई। मोहतरम नाज़रीन, वैसे तो दुरूद शरीफ पढ़ने के बहुत सारे फ़ायदे हैं जिनको सारा बताना बहुत मुश्किल है, लेकिन हम चंद फ़ायदे आपको आज भी इस वीडियो में ज़रूर से बताएंगे। अल्लाह ताला कुरान की सूरह अल-अहज़ाब में मुसलमानों को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजने का हुक्म देता है। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दुरूद भेजते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दुरूद भेजो और सलाम भेजो। जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके परिवार पर एक दुरूद भेजता है, अल्लाह उसके ऊपर 10 दुरूद भेजते हैं, उसके 10 गुनाह माफ़ कर देते हैं और 10 नेकी उसके लिख देते हैं। दुरूद शरीफ पढ़ने से बुरा वक्त ख़त्म हो जाता है। दुरूद पढ़ने से भूले हुए काम और बातें याद आ जाती हैं। दुरूद पढ़ने वाले का कर्ज जल्दी अदा हो जाता है। दुरूद पढ़ने वाला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा बन जाता है। दुरूद पढ़ने वाले का दिल रहमत और रोशनी से भर जाता है। दुरूद पढ़ने वाला जहन्नम की आग से बच जाता है। दुरूद पाक को लगातार पढ़ने से सभी जायज़ दुआएं पूरी हो जाती हैं। दुरूद भेजने वालों के दिल में अल्लाह ताला और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोहब्बत पैदा हो जाती है। दुरूद शरीफ गुनाहों का कफ़ारा है। दुरूद शरीफ से अमल पाक होता है। दुरूद शरीफ से आँखों को नूर मिलता है। दुरूद शरीफ पढ़ने से जन्नत के दरवाज़े बुलंद हो जाते हैं। यह अमल बंदों को जन्नत के रास्ते पर डाल देता है। दुरूद शरीफ पढ़ने की वजह से बंदा आसमान और ज़मीन में काबिल तारीफ़ हो जाता है। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत फरमाते हैं। जो शख्स दुरूद शरीफ को ही अपना वजीफ़ा बना लेता है, अल्लाह ताला उसकी दुनिया और आखिरत के सारे काम अपने ज़िम्मे ले लेते हैं। मोहतरम नाज़रीन, वैसे तो दुरूद शरीफ जितना पढ़ें उतना अच्छा है, लेकिन दुरूद शरीफ सुनने के लिए कुछ ख़ास वक्त बेहतरीन माने जाता है, जैसे कि पाँचों नमाज़ों के बाद, अज़ान के बाद, मस्जिद में दाखिल होते वक्त और बाहर जाते वक्त, वज़ू करते वक्त और वज़ू होने के बाद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिखने
اور کہنے پر درود پاک پڑھنا سب سے اچھا مانا جاتا ہے۔ دعا مانگتے وقت، مصیبت کے وقت، گھر میں داخل ہوتے وقت، صبح اور شام کے وقت، ذبح پشو پکشیوں کو حلال کرنے کے وقت، چھینک آتے وقت، سودا یا ملاقات کرتے وقت۔ حضرت رسول اللہ کا روایت ہے، میں نے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے سنا، سب دنوں میں جمعہ کا دن بہتر ہے۔ اسی دن آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے، اسی دن ان کی روح نکالی گئی، اسی دن سور پھونکا جائے گا، اسی دن قبروں سے اٹھنے کا حکم ہوگا۔ اس دن مجھ پر محنت سے درود شریف بھیجا کرو۔ محترم ناظرین، چلتے ہیں اپنے وظائف کی طرف جو بہت ہی مقرر ہے۔ جو بندہ اس درود پاک کو عصر کی نماز کے بعد 10 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے گا تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ وہ اللہ کا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب بندہ ہوگا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے پیارا بندہ ہوگا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے زیادہ پیارا امتی کہلائے گا، جس نے نہ صرف زمین پر پسند اور مقبول کیا جائے گا بلکہ آسمان پر بھی سب کی آنکھوں کا تارا ہوگا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مجھ پر پورے دل اور یقین سے صرف ایک بار درود شریف پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر اپنی 10 رحمت نازل فرماتا ہے، 10 درجہ بلند کرتا ہے اور 10 گناہ اس بندے کے معاف کر فرما دیتا ہے۔ تو یہ وہ درود شریف ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سب سے زیادہ پسند اور محبوب ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن ابی لیلہ کہتے ہیں کہ مجھ سے کعب بن حضرت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، کیا میں تمہیں ایک ایسا تحفہ نہ دوں جسے میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے؟ تو میں نے عرض کیا، کیا؟ ضرور دیجیے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یعنی اہل بیت پر ہم کس طرح درود شریف پڑھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ تو بتا دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیسے سلام پڑھیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ درود ابراہیمی پڑھو، یعنی جو درود پاک ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ ناظرین، اب یہ بھی جان لیتے ہیں کہ درود ابراہیمی کی فضیلت اور برکت کیا کیا ہے۔ درود پاک پڑھنے والوں کو اللہ کی رحمت و خنسبوندی حاصل ہوتی ہے، دنیا کے تمام کاموں میں آسانی پیدا ہوتی ہے، قدم قدم پر اللہ کی مدد شامل رہتی ہے، ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت واجب ہو جاتی ہے، رزق کی تنگی ہو جاتی ہے، مال اسباب میں برکت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ درود ابراہیم پڑھنے والوں کو نہ قبر میں مٹی کھاتی ہے، نہ کیڑے مکوڑے کھاتے ہیں۔ درود ابراہیمی جنت کا راستہ ہے۔ درود ابراہیم کو کثرت سے پڑھنے والا مستجاب الدعوات ہو جاتا ہے، یعنی اس کی ہر دعا قبول ہو جاتی ہے، خاتمہ بالایمان ہوتا ہے۔ درود ابراہیمی دونوں جہان میں کامیابی کی کنجی ہے۔ اس درود ابراہیم میں زیادہ فضیلت اور برکات ہیں۔ اس درود ابراہیم کو آپ بھی عصر کی نماز کے بعد یا فجر کی نماز کے بعد کم از کم 10 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھا کریں، انشاءاللہ آپ کی تمام مشکلیں حل ہو جائیں گی۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور درود پاک کے صدقے ہماری زندگی میں آسانی پیدا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اس کو اپنے دوستوں، فیملی فرینڈز میں ضرور سے شیئر کیجیے گا، اور اس کی فضیلت سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے۔ اسی طرح کی مزید ویڈیو لے کر ہم آپ کے لیے حاضر ہوتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔